पुलिस इसकी गाड़ी को रोकने की कोशिश की। क्या मुतालबात हैं आपके और ये कौन है जिसकी तस्वीर उठाई हुई है? तो हमें अभी तक कोई भी इंसाफ नहीं मिला। सिंध की पूरी हुकूमत तो हमने जाकर हाईकोर्ट में भी अपील की, हमने एप्लीकेशन वो भी हमारी ट्रांसफर की गई, लेकिन केस नाम केस से निकाल दिए गए। तो हम जस्टिस चाहते हैं और हमारी इज्जतें भी महफूज नहीं हुई। वो हमें धमकियाँ मुसलसल दे रहा है, जब पीपल्स पार्टी का MP सरदार कर जो है, तो हम प्रोटेक्शन भी चाहते हैं, हम जस्टिस भी। मैं सिंध और पाकिस्तान की वो मजलूम बेटी हूँ जिसने अपने बाबा, अपने दादा और अपने चाचू को खोया है। मैं बार बार अपने बाबा, अपने दादा और अपने चाचू के इंसाफ के लिए इल्तिजाएं करती आई हूँ, अपीलें करती आई हूँ, प्रोटेस्ट करती आई हूँ, और मैं उम्मीद रखती हूँ कि मुझे मेरे बाबा वालों के लिए इंसाफ ज़रूर मिलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सच बोला के साथ मैं हूं साकिब सलीम कुरैशी। आज के प्रोग्राम में बात होगी सिंध की बेटी की बात होगी उम्मे रुबाब की, कि जिसने एक तवील सफ़र तय किया है और छोटी सी उम्र में उम्मे रुबाब, जो इस वक्त शायद उसकी दोस्तों के साथ खेलने की उम्र थी, शायद पढ़ने की उम्र थी, और आज वो अपने वालिद की, अपने चचा की, अपने भाई की कातिलों को ढूंढने के लिए सिंध से वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद आ पहुंची है। उम्मे रुबाब का ये सफ़र एक तवील सफ़र है जो तकरीबन 3 सालों से जारी है और चौथा साल अब ये शुरू हो चुका है। जिस उम्र में बाप की शफकत की ज़रूरत होती है, ऐसे में बाप के कातिल को पकड़ने के लिए और बाप को इंसाफ दिलाने के लिए उम्मे रुबाब ने इस सफ़र का आगाज़ किया। इस सफ़र में बहुत सी रुकावटें सामने आई हैं। कहीं हमें नज़र आया पाकिस्तान में, बिलखुसूस अगर बात करते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसकी हुकूमत है सिंध में और जहाँ के वज़ीर आला हैं मुराद अली शाह साहब, और साथ बात करते हैं लाड़काना में मुकीम उस मज़ार की जहाँ बीबी शहीद का मज़ार मौजूद है, जिनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने हमेशा हक की आवाज़ उठाई है। तो ऐसे में उनके साहबजादे बिलावल भुट्टो की अहम जिम्मेदारी राइज हो जाती है कि उन तमाम तर मामलात पे नज़रसानी करें और देखें कि सिंध में क्या हो रहा है, क्योंकि हुकूमतों का काम होता है इंसाफ दिलाना और अपोजिशन का काम होता है आवाज़ें निकालना। और इस पर हम देख रहे हैं कि अपोजिशन और हुकूमत के टकराव सिर्फ अपने मफादात के लिए हाजिर है। बात कर रहा था मुराद अली शाह साहब की, कि जिनकी दौरे हुकूमत में, जिनके इक़्तिदार में सिंध में 2017 में एक बड़ा वाक़या रोनुमा हुआ। 2018 में हमने देखा कि किस तरह उम्मे रुबाब के वालिद, चाचा, उनके ग्रैंडफादर को कत्ल किया गया। इस कत्ल की वारदात में जो लोग इसमें मुलव्विस रहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अहम हिस्सा हैं, जिन्हें पूरी दुनिया जानती है, और शायद जिस तरह की खबरें पिछले 4 सालों से चलती आ रही हैं वो भी आपके सामने है। उम्मे रुबाब को प्रोटेक्शन की बात की जाए तो शायद एक नाम नेहाद प्रोटेक्शन दी गई है, लेकिन आज भी इस मासूम सी बच्ची को, इस मासूम सी लड़की को जिस तरह की थ्रेट्स आ रही हैं और जिस तरह की हुकूक इंसाफ के लिए दर दर की ठोकरें खाना पड़ रही हैं, आज इस पर बात होगी। इस वक्त स्टूडियो मेरे साथ मौजूद है उम्मे रुबाब, जो सिंध की बेटी है। रुबाब, आपका बहुत शुक्रिया। रुबाब, पहले तो मैं आपसे यही जानना चाहूँगा, ज़ाहिर तारीख है पूरे 3 साल की, कि जिसमें आपने तवील सफ़र तय किया है। आपके वालिद, आपके ग्रैंडफादर, आपके चाचा को कत्ल किया गया। कत्ल करने वाले कोई और नहीं, ट्राइबल एरिया का कानून है, जिस कानून के तहत उन्होंने इसको गैर कानूनी तौर पर इस्तेमाल करते हुए जिरगा सिस्टम बनाया और इसमें आपके जो ग्रैंडफादर हैं, आपके वालिद हैं, आपके चाचा को कत्ल किया गया। तो ये कहानी ज़ाहिर है, सबसे पहले तो इसमें मैं बात करूँगा पाकिस्तानी आइन की भी, कि जहाँ जिरगा सिस्टम मौजूद नहीं है और ऐसे में जिरगा सिस्टम को आज भी इस्तेमाल किया जाता है। आपने बड़ी बड़ी बातें की हैं, बड़ी कोशिशें आपने की हैं, सुप्रीम कोर्ट तक आप आई हैं। तो सिंध में इस वक्त जो सूरत हाल है आपके केसेस के हवाले से, अब तक क्या स्टेटस है केस का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मेरे घर में 3 मर्डर हुए हैं और तकरीबन पूरे पाकिस्तान के लोगों के इल्म में ये केस है। मैं एक बच्ची जो इंसाफ के लिए ठोकरें खाने पर मजबूर हूँ। अभी मेरी उम्र थी पढ़ने की, पर मुझे मजबूर किया गया कि मैं अदालतों के चक्कर काटती फिरूँ।
ابھی اسٹیٹس یہ ہے کہ 3 سالوں میں ہمارا کیس چارج فریم نہیں ہوا. یہ واحد کیس ہے پاکستان کا جس میں 2 بار سو موٹو ایکشن ہوا. ثاقب نثار صاحب نے پبلکلی اناؤنسمنٹ کی کہ میں عمر باپ کو ایسے انصاف دلاؤں گا جیسے میں اپنی بیٹیوں اپنی بچیوں کے ساتھ کرتا. مطلب جس ملک میں چیف جسٹس صاحب یہ الفاظ کہیں پبلکلی پھر بھی اس بچی کو انصاف نہ ملے تو سوچیں کہ عام لوگوں کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا جن کے کیسز پر جج صاحبان کی نظر نہیں پڑتی, جو سالوں سے پینڈنگ میں کیسز ہیں, تو ان لوگوں کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا. ابھی میرے کیس میں ابھی میں بہت اس پہ میں ضرور کہوں گی کہ مجھے بہت پریشرائز کیا جا رہا ہے کیونکہ اس کیس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے 2 سٹنگ ایم پی ایز سردار خان چانڈے اور برہان چانڈے انمول ہیں, اور وہ دونوں ایم پی ایز جو ہیں 3 سالوں سے انٹرم بیل پہ ہیں. ان کی آپ بدماشی دیکھیں کہ کورٹ میں جب آتے ہیں تو یہ 400 لوگ لے کے آتے ہیں اور مجھے اتنا پریشر دیا جاتا ہے جب تک میں کورٹ روم تک پہنچتی ہوں تو مجھے سمجھ نہیں آتا کہ میں کیا کروں اور میں یہ سب چیزیں کیسے فیس کروں کیونکہ میں ایک بچی ہوں. یہ لوگ نہ بھولیں کہ مجھ میں ہمت ہے, اللہ نے مجھے ہمت تو دی ہے, میں تھکی نہیں ہوں, میں جھکی نہیں ہوں, پر بالآخر میں بچی ہوں. میں کتنا لڑوں گی. ایک سمپل سی بچی گھر سے نکل کر انصاف مانگ رہی ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی پوری قیادت میرے خلاف کھڑی ہو گئی ہے. مجھے پریشان کیا جا رہا ہے, مجھے تھریٹ کیا جا رہا ہے. ابھی کیس میں جب یہ آتے ہیں تو ریسنٹلی سردار خان چانڈے جو ایکیوزڈ ہے, جو نواب ہے, اس کے لوئر نے ہمارے لوئر کو جج صاحب کے سامنے تھریٹ کیا کہ آپ باہر نکلے تو ہم آپ کو دیکھتے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ ان کا کتنا انفلوئنس ہے سندھ میں. مطلب عدالتیں تو انڈیپینڈنٹ ہے. میں پاکستان کے آئین پر, پاکستان کے قانون پر یقین رکھنے والی بچی ہوں. 4 سالوں سے میں در بدر ہوں انصاف کے لیے اور مجھے انصاف نہیں مل پا رہا. ابھی ریسنٹلی چیف جسٹس ان ہائی کورٹ نے نوٹس لیا ہے کہ اس کیس کو وداؤٹ ڈیلے چلائے, پھر بھی 4 ہیئرنگس ایسے ہی گزر گئی ہے. ابھی میں پہلے ہی بتا رہی ہوں کہ اگلی ہیئرنگ پہ بھی سرداروں اور جاگیرداروں کی طرف سے کوئی نہ کوئی ایکسکیوز آ جائے گا. مطلب یہ کہتے ہیں کہ جینین ایشو ہے, تو جینین ایشوز اگر ان سے نہیں ہو رہا, ان کے لائرز نہیں آ رہے, کچھ بھی نہیں ہو رہا, جج صاحبان کے پاس پاورز ہیں کہ وہ کیس چلائیں, ان کی بیل تو کینسل ہو. 3 سالوں سے انٹرم بیل پہ کس قانون کے تحت ہیں یہ جاگیردار, اور کورٹس میں یہ سیلفیز نکال رہے ہیں, تو یہ کون سا قانون ہے. دیکھیے رباب, جیسے آپ نے خود بڑی باتیں اس وقت کی ہیں, آپ نے انٹرم بیلز کی بات کی ہے, آپ نے کیس میں بات کی, آپ نے بات کی 400 لوگ جو ہے وہ عدالتوں میں آتے ہیں, انفلوئنس کی آپ نے بات کی ہے. ریاست مدینہ کے دعوے دار عمران خان صاحب جنہوں نے آتے ہی پہلے انصاف کی بات کی تھی, کیا اس وقت کے جو موجودہ وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب ہیں, آپ کا ان سے کوئی رابطہ ہوا ہو, آپ کا منسٹری میں کوئی رابطہ ہوا ہو, وزیر اعظم ہاؤس میں آپ نے کمپلین لانچ کی ہو؟ کیونکہ لگ تو یہی رہا ہے, آپ جو باتیں کر رہی ہیں لگ ایسا رہا ہے کہ آپ حکومت کے خلاف باتیں کر رہی ہیں. دیکھیں میں ایک 21 سالہ بچی ہوں, میرا مقصد کسی سے دشمنی لینا ہرگز نہیں ہے, نہ ہی میں کوئی سیاسی ہوں, نہ ہی میں کوئی سیاسی خاندان سے ہوں. میں انصاف کی خاطر نکلی ہوں. میں نے پہلے بھی یہی عرض کیا کہ میں ایک سمپل سی بچی نکلی ہوں اور پورا سسٹم میرے خلاف کھڑا ہو گیا ہے. تو یہاں پہ پاکستان میں دیکھیں کہ اگر کوئی انصاف مانگ رہا ہے تو اسے اتنا تھریٹ ہے کہ آنریبل سپریم کورٹ بھی سمجھتی ہے کہ انہیں خطرہ ہے, انصاف مانگ رہے ہیں تبھی پروٹیکشن مجھے ملی گئی ہے. اور یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے کافی وزراء سے میں مل چکی ہوں اور جو ہے کافی ایم پی ایس سے میں مل چکی ہوں. انہوں نے سندھ اسمبلی میں ایون میرے لیے وائس ریز کیا ہے, پر آج تک کچھ بنا نہیں ہے. یہ میٹر جو ہے وہ کورٹ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. پر یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے میری یہ شکایت ہے کہ آپ لوگ جو ہے, آپ لوگوں نے میرے سر پہ ہاتھ کبھی نہیں رکھا, الٹا مجھے پریشر دیا. آپ سے مراد علی شاہ صاحب سندھ میں کبھی آپ کی ملاقات ان سے ہوئی ہو اس کیس سے متعلق؟ کبھی انہوں نے جو سیکیورٹی کی آپ نے بات کی ہے, اس حوالے سے کبھی کوئی بات انہوں نے آپ سے کی ہو؟ مراد علی شاہ صاحب نے کوئی میرے سر پہ ہاتھ نہیں رکھا, نہ ہی کبھی مجھے یقین دہانی دلائی ہے کہ آپ سندھ کی بیٹی, آپ کو انصاف دیا جائے گا. میں ننگے پاؤں کر کے احتجاج کیا, میں کورٹ گئی تاکہ مجھے انصاف ملے. جن حکمرانوں کو میں نہیں نظر آتی ان کو شاید نظر آ جائے کہ سندھ کی ایک بیٹی انصاف کے لیے در بدر ہے, اور وہ اتنی مجبور ہے کہ اس نے پیر ننگے کر کے احتجاج کیا ہے. پر آج تک میں ان ضرور کہوں گی کہ اندھے حکمرانوں کو شاید میں نظر نہیں آئی ہوں. یہ ہے کہ سی ایم صاحب کو یہ ضرور نظر آیا ہے کہ عمر باپ کی جو پراپرٹیز ہے اس پہ مجھے تنگ کیا جا رہا ہے کہ ان کی آپ ڈیٹیلز بھیجیں, میں دیکھوں, انکوائریز کریں. یہ وہ ساری چیزیں سی ایم صاحب کو نظر آ رہی ہیں. مرڈر کا اس سے کیا تعلق ہے؟ وہی چیز آپ دیکھیں نا کہ سی ایم صاحب سے میں جو ہے یہ کہہ رہی ہوں کہ میں انصاف کی خاطر نکلی ہوں. میں ان سے تو انصاف نہیں مانگ رہی, میں یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ لوگ مجھے تنگ تو نہ کریں نا. میں آنریبل کورٹ سے انصاف مانگ رہی ہوں, آپ لوگوں سے تو نہیں ہوا. آپ لوگوں نے تو قاتلوں کو اپنے جو ہے پشت پناہی
दे रखी है, आपने कातिलों को अपनी पार्टी में बिठा के रखा है। देखें सिटिंग MPs हैं, यही तो उन लोगों के पास पावर है ना, तभी तो उनको सज़ा नहीं लग पा रही, क्योंकि वो उनका इन्फ्लुएंस इतना ज़्यादा है कि हर बार वो डिले कराते जा रहे हैं, क्योंकि उनकी तरफ से कोई ना कोई ऐसा एक्सक्यूज़ आ जाता है। अभी मुझे थ्रेट है, और मैं ज़रूर कहूँगी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जो हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, वो ह्यूमन राइट्स स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन है। तो मैं सवाल करती हूँ कि बिलावल साहब, आपको क्या ह्यूमन राइट्स के एज का पता है कि ह्यूमन राइट्स हैं क्या? मैं एक बच्ची हूँ, इंसाफ के लिए दर बदर हूँ, क्या ये वायोलेशन नहीं है ह्यूमन राइट्स की? तो ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिर्फ ड्रामे ही करती है। मैं देखिए, मेरी कोई इनसे पर्सनल एनिमिटी नहीं है, मैं इंसाफ के लिए लड़ रही हूँ, पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ये सवाल ज़रूर बनता है कि मेरे दादा UC चेयरमैन थे, चाचू डिस्ट्रिक्ट काउंसिल मेंबर थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की टिकट से, तो मैं क्यों ना शिकायतें करूं कि आप लोगों ने आज तक एक स्टेटमेंट तक नहीं दी, आपने ये तक नहीं कहा कि इस बेटी को, इस बच्ची को इंसाफ मिलना चाहिए। मैं बार बार आपके क़यादत को जो है उनके खिलाफ बात कर रही हूँ, तो ज़ाहिर है कोई बात होगी, आपने मुझसे सुना ही नहीं है। इन्होंने वन साइडेड सुनकर जो है उनको सपोर्ट करना शुरू कर दिया। क्या इन्होंने, आप देखें ना, मैं मीडिया पे बैठ के इतनी बड़ी बात करी हूँ, विदाउट प्रूफ तो मैं बात नहीं करूँगी, और इन्होंने जो है अपने MPs को प्रोटेक्ट करके रखा है। पूरी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पुष्टपन है, इसीलिए ये बचे हुए हैं, इसीलिए इनको सज़ा नहीं लग पा रही। और बाबा, आपने जैसे कहा कि बिलावल को ह्यूमन राइट्स का H नहीं पता, तो ह्यूमन राइट्स की तो असल जो मिनिस्टर हैं वो तो शीरी मज़ारी साहिबा हैं, तो क्या शीरी मज़ारी साहिबा से आपने रब्ता किया हो? और ह्यूमन राइट्स की वायलेशन की जब आप बात करती हैं, बिलावल तो फिर भी स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन हैं, और शीरी मज़ारी तो PTI की तरफ से ना सिर्फ एक इलेक्टेड मेंबर हैं बल्कि एक वजीर है प्रॉपर ह्यूमन राइट्स की, तो क्या आपने उनसे कोई रब्ता किया हो या उनकी किसी टीम ने आपसे कभी रब्ता किया हो? बिल्कुल, मैंने शीरीन मज़ारी साहिबा को लिखा था कि मेरे साथ ये इंसिडेंट हुआ है और ये ह्यूमन राइट्स का मामला है, तो आप मेरे साथ मिले। तो शीरीन मज़ारी साहिबा ने मेरे साथ मिलने से ही इनकार कर दिया है, और वो मेरे साथ मिलना भी नहीं चाह रही। ये मैं मीडिया पे ये चीज़ कह रही हूँ, शीरीन मज़ारी साहिबा अगर सुने तो मैं उनके लिए ये मैसेज छोड़ना चाहती हूँ कि आपकी अपनी बेटियाँ हैं, आपकी अपनी बच्चियाँ हैं, और ये ह्यूमन राइट्स का मामला है। आप मिनिस्टर हैं, आप हम लोगों को जवाब दें, और आपने आज तक मुझसे पूछा भी नहीं है कि मसला क्या है। तो देखिए, मेरा मकसद सिर्फ इंसाफ लेना है। ये मिनिस्टर्स, ये सब कुछ बने बैठे हुए हैं, और आज तक मेरे सर पे हाथ रखने के लिए ये तैयार ही नहीं है। तो मतलब कि क्या हम पाकिस्तानी नहीं हैं? क्या जो कातिल हैं वो पाकिस्तान में नहीं है, पाकिस्तान के रहने वाले नहीं हैं, बाहर से आते हैं, वो तो पाकिस्तान में बैठे हुए हैं। आप तो उनको पकड़ सकते हैं, आप उनसे पूछ सकते हैं सिंध में आए रोज़ इतना जुल्म क्यों होता है? एक ही वजह है कि एक भी कातिल को सज़ा नहीं लगती। अगर सज़ा लगे तो दूसरा तो कातिल सोचेगा ना 10 बार करने से पहले। तो ये हाथ डालते नहीं ऐसे केसेस में, शायद ये डरते हैं। चले, शीरी मज़ारी साहब का तो प्रॉब्लम ये है कि उनको अपने फिर बुरा लग जाता है, मुझसे आपसे नाराज़ रहती हैं इस बात को जब मैं कहता हूँ कि उनके पास हकीकी तौर पर टाइम नहीं है, क्योंकि उनके जो बालों के रंग हैं उन्हें यही समझ नहीं आता कौन सा रंग मुझे पीला करना है, नीला करना है, वो उसी में मसरूफ़ रहती हैं। शायद आप जैसी ख़वातीन, आप जैसी लड़कियाँ, बच्चियाँ जो बहादुर बेटियाँ हैं इस धरती की, जो अपने इंसाफ के हक़ के लिए यहाँ तक पहुँच गई हैं, दर बदर की ठोकरें खा रही हैं, काश कि इनको फुर्सत मिल जाए, या फिर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब जाग जाएँ और फिर शीरी मज़ारी साहिबा को भी जगा दें। जब इमरान खान साहब पार्लियामान में खड़े होकर कहते हैं और बड़ी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहते हैं कि जब नवाज शरीफ साहब का केस उनके सामने आया तो शीरी मज़ारी कैबिनेट की मीटिंग में रो रही थी, आंसुओं से रो रही थी, तो काश वो ऐसी मासूम बच्चियों के लिए भी रोएं, देखें कि सिंध में क्या हो रहा है, पाकिस्तान के दीगर शहरों में क्या हो रहा है। उमर बाप, जैसे आपने बात की थी IG सिंध के हवाले से भी, और आपने बड़ा इल्ज़ाम लगाया था कि जी पुलिस को सपोर्ट नहीं कर रही है, पुलिस के पीछे चीफ मिनिस्टर सिंध हैं जो उनको इंक्वायरी से रोक रहे हैं, तो क्या आपको खदशात हैं? क्या केस को किसी तरह दबाया जा रहा है या ख़रीदा जा रहा है गवाहों को? क्या हो रहा है ऐसा? आपको क्यों आप ऐसा इल्ज़ाम लगा रही हैं? देखिए, इसमें मैं IG सिंध पुलिस और CM साहब, इन सबको मैं मैसेज देना चाह रही हूँ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पूरी क़यादत, कि मैं डरने वाली नहीं हूँ। मैंने ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में। आप लोगों के लिए मरवाना किसी को बड़ी बात नहीं होती। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी देखें पूरी कातलों से भरी हुई है। आप कह रही हैं ये मरवा सकते हैं आपको? बिल्कुल सीधी बात है, और ये लगे हुए सारे डील में। मैं ये चीज़ वाज़ेह कर रही हूँ, अगर ये चीज़ें इन लोगों ने करना बंद ना की तो अल्लाह की कसम खाकर मैं कहती हूँ कि हम लोग जाएंगे, CM हाउस का घेराव करेंगे, और हम लोग निकलेंगे IG साहब के घर का घेराव करेंगे, क्योंकि सिंध की बेटियाँ, सिंध के गैरतमंद भाई अभी जाग चुके हैं, हम लोगों में गैरत अभी बाकी है। मैं अपने बाप, अपने दादा, अपने चाचू के खून को रायगान होने नहीं दूंगी, और इंशाल्लाह इन खूनों से इनकलाब आएगा। और सिंध में ये जो जागीरदाराना सरदाराना सिस्टम है, जो ये वडेरा शाही करते हैं ना, चोर लुटेरे जिनको ये पार्टीज में बिठा के बैठे हुए, इन लोगों को प्रोटेक्ट करना बंद कर दे,
वरना मैं सिंध की बेटी हूँ और मैं गैरतमंद बाप की एक गैरतमंद बेटी हूँ। मैं इन सब में सबसे हिसाब लूँगी और मैं किसी को भी नहीं छोड़ूंगी जो हमारे जो है इस केस को ख़राब करना चाह रहे हैं। लेकिन आपको लगता है कि ऐसे घेराव करने से, चाहे आप आईजी सिंध के घर का घेराव करें या सीएम हाउस का घेराव करें, आपको इंसाफ मिलेगा? क्योंकि इंसाफ तो आपको अदालतों से मिलना है। अगर आपको इंसाफ अदालतों से नहीं मिल रहा, आपको इंसाफ अगर पुलिस की तरफ से नहीं मिल रहा जिन्होंने इन्वेस्टिगेशन करनी है, तो इन्वेस्टिगेशन कमज़ोर होने की बुनियादी वजह आप 12 बार जो मैं समझ रहा हूँ अब तक, वो सीधा इल्ज़ाम आप लगाती हैं आईजी सिंध के ऊपर, चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब के ऊपर और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत के ऊपर। तो क्या तफ्तीश के अंदर ये 3 अहम लोग मौजूद हैं जिन पे आप बार बार उनको जिम्मेदार ठहरा रही हैं? देखिए, इसमें जो वाज़ेह चीज़ है कि अदालतें बार बार इन लोगों को कह रही है, आईजी साहब को बुलाया जा रहा है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में और उन्हें बार बार ये कहा जा रहा है कि आप जाकर कातिलों को पकड़े। सीएम साहब जो है वो इन लोगों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, अकाउंट्स भरे जा रहे हैं और मैं किसी को छोड़ने वाली नहीं हूँ, भले वो जो है हुकूमत में बैठे हुए हो। और मैं लॉ की स्टूडेंट हूँ, मैं कानून को अच्छी तरीके से जानती हूँ और आला अदालतें जो है वो किसी के प्रेशर में आने वाली नहीं है। और इंशाल्लाह मुझे यकीन है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो एक एक से हिसाब लेंगे। और अगर ये लोग कातिलों को प्रोटेक्ट करना नहीं बंद करते, मैं वाज़ेह मैसेज दे रही हूँ सीएम सिंध, आईजी साहब और बिलावल जरदारी के लिए, अगर आप लोगों ने ये चीज़ें करना बंद ना की तो मुझे जिस भी फॉरम पे जाना पड़ा मैं जाऊंगी और मैं एक एक से हिसाब लूँगी। खून के जो एक एक कचरा है मैं उसका हिसाब हर किसी से लूँगी जो कातिलों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। मतलब आप कहना ये चाह रही हैं कि सिंध में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, इन्होंने पूरी जो मशीनरी है वो आपके ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहे हैं और उन मुल्ज़िमान को जिन पे आपने इल्ज़ामात लगाए हुए हैं उनको सपोर्ट किया जा रहा है। 3 मुल्ज़िमान तकरीबन गिरफ्तार हो चुके हैं, 3 एक्यूज़ ऑफेंडर्स जो हैं वो अभी इस वक्त जो है वो पुलिस की गिरफ्त में नहीं है। आखिर क्या वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिन 2 MPs का आपने जिक्र किया है और जो आपके उसमें से एक सरदार ट्राइब के सरदार भी हैं, वो आपके ट्राइब के भी कबीले के, तो उन पर आपने ये इल्ज़ामात लगाए हैं, ज़ाहिर है आपके पास शवाहिद होंगे तो आपने इल्ज़ामात लगाए होंगे, अदालतें केसेस को देख रही हैं, पुलिस तफ्तीश कर रही है। इस मामले में भी आपने कहा कि सिंध की जो हुक्मरान हैं वो सपोर्ट कर रहे हैं और उन्होंने इंटरवीन की हुई है केस के अंदर भी। तो क्या आपने बिलावल भुट्टो को कोई ख़त लिखा, कोई दरख्वास्त लिखी हो जिस पर उनको रोका जाए, या फिर जिन MPs की आप बात कर रही हैं उनके ख़िलाफ़ आपने इलेक्शन कमीशन में या अदालतों में कोई सबूत दिए हों? देखिए, 2 सालों से मैं ये स्ट्रगल कर रही हूँ और जब इलेक्शन थी तो मेरे चाचा, मेरे भाई और सारे सपोर्टर्स ने बिलावल हाउस का जो है समझे कि घेराव किया था और प्रोटेस्ट किया कि इनको आप टिकट्स ना दें। पहले एक कातिल जो था MP था, हमारे इंसिडेंट के बाद बिलावल ने दोनों को टिकट्स दे दिए। अभी दोनों MP मतलब यही समझा जाए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कातिलों को प्रोटेक्ट करने के लिए बैठी है। और हमें टाइम दिया गया कि आप बिलावल हाउस कराची आएँ और बिलावल साहब आपसे मिलना चाह रहे हैं। जब हम कराची पहुँचे तो बिलावल ने मिलने से इनकार कर दिया। हमें यही कहा गया कि बिलावल साहब के पास टाइम नहीं है। मतलब देखिए कि किसी के घर में 3 मर्डर हुए हैं और इन लोगों के पास ये टाइम नहीं है कि वो हमारा ग्रीवेंस सुने। बड़ी बात कि हम इनकी पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले थे, हम इनके मतलब समझे कि इनका हिस्सा थे, फिर भी हमें नहीं सुना गया। तो फिर ये जो ह्यूमन राइट्स की बात, जमहूरियत की बात करते हैं तो वो किस मुंह से ये बात करते हैं? और मैंने बहुत कोशिश की बिलावल से मिलने की, उनसे बात करने की, पर वो मिलने के लिए भी तैयार नहीं थे। मुझे तो हर जगह से यही कहा गया है कि बिलावल आपसे मिलना भी नहीं चाहते। और देखिए ना, उसका सबूत वाज़ेह यही है कि आज तक उन्होंने एक भी स्टेटमेंट नहीं दी, इवन इतना नहीं कहा कि इस बच्ची को इंसाफ मिले। इवन उन्होंने मेरा ग्रीवेंस तक नहीं सुना कि ये बच्ची बार बार आकर मीडिया पे कहती है तो हम उसको सुन तो लेना कि इसका ग्रीवेंस है क्या, उसकी तकलीफ़ है क्या। वो खुद अपनी बहनों वाले हैं। मैं हमेशा कहती हूँ मैं भी किसी की आस पाऊँ, मैं भी किसी की बख्ता बनूँ, मेरा भी दुख है। मेरे घर में 3 मर्डर हुए, अभी मुझे इतना थ्रेट किया जा रहा है। मैं ये चीज़ हमेशा रिकॉर्ड पे रखती आई हूँ कि मुझे थ्रेट हैं, मैं वाज़ेह करती हूँ। अभी मैं फिर कहती हूँ कि मुझे सीरियस थ्रेट्स हैं। और अभी अगर मुझे, मेरी फैमिली को, मुझसे रिलेटेड किसी भी इंसान को कोई भी नुकसान होता है तो आप समझिएगा कि उसका कातिल बिलावल होगा। और जो है ये जो इनके MPs जिनको ये प्रोटेक्ट कातिलों को करके बैठे हुए सरदार खान चांडे और बुरहान चांडे होंगे, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा थ्रेट्स है। अभी मैं वाज़ेह कर रही हूँ ये मीडिया पे। अच्छा, आपने जैसे कहा कि बिलावल इसके जिम्मेदार होंगे, तो सिंध में ज़ाहिर एक एडमिनिस्ट्रेशन रोल है, पुलिस मौजूद है, IG सिंध मौजूद है। तो IG
جی سندھ کے ساتھ آپ کا کوئی دوبارہ اس کیس سے متعلق اپڈیٹ ہوا ہو, آپ نے ان کو واضح طور پہ بتایا ہو ملزمان گرفتار کیوں نہیں ہو رہے؟ جیسے آپ نے خود بھی کہا کہ پہلے ان کو انٹرم بیل مل چکی ہے, تو انکوائری کیا شفاف نہیں ہو رہی؟ آپ کو انکوائری پہ شک ہے یا آپ کو یہ شک ہے کہ انکوائری کو روکا جا رہا ہے ٹورڈز بلاول ہاؤس سے؟ دیکھیے جو انکوائری اس میں میرے جو ہے ڈسٹرکٹ میں ایک ڈی پی او رہ کے گئے تھے, انہوں نے مجھے کلیئرلی یہ چیز کہی تھی کہ ہمیں جب بھی ہم کچھ کرنا چاہ رہے ہیں, ہمارے سمپتھیز آپ کے ساتھ ہے, تو سی ایم ہاؤس سے کال آ جاتی ہے کہ اس کیس میں آپ نے ہاتھ نہیں ڈالنا, ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. ایون یہ ڈی پی او نے کہا تھا, اور آئی جی صاحب نے یہ ریکارڈ پہ چیز کہی ہے کہ میرے پیٹھ پیچھے سیاسی برسیاں ہوتی ہیں, اور اس لیے انہوں نے 5 ایسے سسپینڈ کیے جو کہ انہوں نے رپورٹ سبمٹ کرائی تھی آنریبل سپریم کورٹ میں, اور جو ہے ہمارے ڈی پی او کو اور ان کے ضلع کے ڈی پی او کو شوکاز نوٹس آئی جی صاحب نے دیا تھا. آئی جی صاحب خود ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ یہ جاگیردار اور سردار ان لوگوں کو جو ہے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں, تو انہوں نے آج تک ایف آئی آر نہیں کاٹی. آئی جی صاحب سے جب آنریبل سپریم کورٹ نے رپورٹ مانگی اور جب سندھ پولیس پہ پریشر ہوا تو انہوں نے ایک بندہ پیش کرا دیا. مطلب دیکھیں آئی جی سندھ جو ایڈمنسٹریٹو کی آپ بات کرتے ہیں کہ یہ جو ہے آئی جی صاحب ایک بڑا عہدہ ہے, اور آئی جی ان سرداروں بالکل اور ان سرداروں اور جاگیرداروں کے سامنے آئی جی صاحب جا کر جھکے ہوئے اپنی فیس سیونگ کے لیے انہوں نے بندہ پیش کرا دیا ہے. ابھی دیکھیں اگر آئی جی صاحب کھڑے نہیں ہو پا رہے تو میں کیسے لڑوں اس سسٹم کے خلاف, میں کیسے اپنے لیے انصاف لے سکتی ہوں؟ لگ تو یہ رہا ہے کہ رباب جس طرح کی آپ باتیں بتا رہی ہیں, آپ کو تو شاید لگتا ہے کہ انصاف سے جو ہے وہ بھروسہ ہی اٹھ گیا ہے. تو کیا پلانز آپ کے ہیں پھر اگر آپ کو عدالتوں میں انصاف نہیں مل رہا, آپ کو اگر ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ آف ویو سے انصاف نہیں مل رہا, آپ کو پولیٹیکلی کہیں سے کوئی آپ کی گریونس نہیں مل رہی ہے, تو پھر کیا پلان آپ کر رہے ہیں؟ آپ کس طرح پھر اپنا انصاف لے پائیں گی؟ دیکھیں میری پھر بھی امید, میں جو اسٹرگل کر رہی ہوں مجھے خود پہ اپنے جو ہے ہمت پہ یقین ہے کہ میں انشاءاللہ ہمت نہیں ہاروں گی, اور اللہ کی ذات پہ یقین ہے, اور میں یقین رکھتی ہوں کہ پاکستان کی عدالتیں مجھے مایوس نہیں کریں گی, کیونکہ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے ابھی نوٹس لیا ہے کہ وداؤٹ ڈیلے آپ کیس چلائیں. تو میں میڈیا کے تھرو میں میڈیا کی بھی بہت شکر گزار ہوں کہ آج اگر میں زندہ ہوں تو میڈیا کا بڑا رول ہے اس چیز میں, ورنہ جاگیردار اور سردار کسی کو نہیں چھوڑتے. اور انہوں نے بار بار, میں یہ بھی چیز واضح کرنا چاہتی ہوں, انہوں نے بار بار یہ کہا ہے کہ جو ہے ہم اس بچی کو نہیں چھوڑیں گے, اور یہ ہے کہ میڈیا نے جو ساتھ دیا ہے. باقی یہ ہے کہ پاکستان کی عدالتوں میں یقین رکھتی ہوں, چیف جسٹس ہائی کورٹ اور چیف جسٹس آف پاکستان سے میری امید ہے, اور آخری میری امید جو ہے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب ہیں, کیونکہ وہ جو ہے ان کی پارٹی کا نام تحریک انصاف ہے, وہ انصاف کی بات کرتے ہیں. تو وزیر اعظم صاحب میں منتظر ہوں کہ آپ میرے سر پہ ہاتھ رکھیں گے اور آپ مجھے انصاف دلائیں گے. یہ قاتل, یہ جو چور لٹیرے سردار ہیں, انہوں نے پورے سندھ کو تو تباہ کیا ہوا ہے, پر ہم بچیوں کو جو ہے وہ اتنا مجبور کرتے ہیں کہ ہم ٹھوکریں کھاتے پھرے, ہم اپنے انصاف کے لیے نکلتے ہیں اور ہمیں جو ہے سسٹم کے خلاف کھڑا کر دیا جاتا ہے. سندھ کی جب ہم بات کرتے ہیں رباب, تو سندھ کے جو حالات ہمیں نظر آتے ہیں, میں اس وقت مخاطب ہوں وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب سے بھی, کہ خان صاحب بڑی تحریک انصاف کی بات کرتے ہیں. جیسے رباب نے خود کہا کہ آپ کی پارٹی کا نام ہے تحریک انصاف, اور انصاف دلانے کے وعدے آپ نے کیے تھے. انصاف تو اب تک شاید کسی کو بھی نہ مل سکا, نہ ان کو مل سکا جن کے احتساب کے نعرے آپ نے لگائے, نہ احتساب ہمیں نظر آیا کہ جہاں ہم نے ثانیہ ساہیوال دیکھا کہ جہاں معصوم لوگوں بچوں کے سامنے جو ان کا والدین کو قتل کر دیا گیا. اس وقت رباب آپ کے سامنے بیٹھی ہے. رباب مستقل 3 سال سے کوششیں کر رہی ہے. 17 سال کی عمر میں اس نے کوشش شروع کی تھی اور آج 21 سال تقریباً ایج ہو گئی ہے, اور اب تک انصاف کی منتظر ہے. سندھ پولیس بکی ہوئی ہے, یا اس کو خریدا جا رہا ہے, یا وہ کمزور ہیں. جاگیردار اور وڈیروں کی جب بات کرتے ہیں تو سندھ میں شروع سے ان کے نظام رائج ہیں, پھر دھمکیوں کی باتیں کی جاتی ہیں, اور وغیرہ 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 جو کچھ بھی ہے. بہرحال عمران خان صاحب آپ کے لیے ایک چیلنج ہے کہ کس طرح آپ اس وقت اپنی انٹروین کر کے سندھ پولیس پر, جو آپ نے پہلے بھی بات کی تھی, پولیس ریفارمز کی بات کی تھی, آئی جی سندھ کے لیے بڑا یہ ایک چیلنج ہے کہ کس طرح اس کیس کو پرسو کرتے ہیں. بلاول بھٹو زرداری کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے, جن کی پارٹی پر بار بار رباب جو ایک الزام لگا رہی ہیں کہ آپ کی پارٹی میں جو کلپریٹس ہیں وہ موجود ہیں, اور ان کی کیونکہ پارٹی کی پشت پناہی ہے, مراد علی شاہ کی پشت پناہی ہے, جس کی وجہ سے کیس نہیں پرسو کیا جا پا رہا. تو میرا یہ خیال ہے کہ شاید ایسا ہونا چاہیے کہ انٹل انلیس جب تک انکوائریز مکمل ہوتی ہے تو ان لوگوں کو سسپینڈ کیا جائے, ان کو فوری طور پر معطل کر کے انکوائری شفاف ہو تاکہ کسی قسم کا پریشر ڈیولپ نہ ہو. رباب جیسے آپ نے خود کہا کہ انصاف کی امید آپ کو اب بھی عدالتوں سے ہے, تو اتنا عرصہ آپ گزار چکی ہیں, کیس کی ساری ڈیٹیل آپ نے بتائی ہے, آپ نے جن لوگوں کے نام لیے ہیں وہ اب بھی آپ کے سامنے دندراتے پھرتے ہیں. آپ نے کہا 400 لوگ لے کے عدالتوں میں آتے ہیں, جتنے بھی آتے ہیں سیشنز ہو رہے ہیں, فوٹو سیشنز ہو رہے ہیں. تو ایسے میں
وفاق سے آپ کیا امید رکھتے ہیں؟ کیا آپ کو حقیقی طور پر انصاف ملے گا یا پھر پولیس یہی فائلیں کاغذوں میں دبا کے آگے نکل جائے گی؟ جب وزیر اعظم عمران خان صاحب اس پہ نوٹس لیں گے، اور مجھے یقین ہے کہ اگر وہ نوٹس لیتے ہیں، آئی جی صاحب سے رپورٹ مانگتے ہیں اور وہ اس میں میرے سر پہ ہاتھ رکھ کے اور مجھے انصاف دلانے کی بات کرتے ہیں، تو انشاءاللہ کچھ نہ کچھ بنے گا. اور تبھی میں بار بار کہہ رہی ہوں کہ میری آخری امید وزیر اعظم پاکستان ہے. چلیں، بہت شکریہ. عمر رباب اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھیں. سندھ کی بیٹی، سندھ دھرتی کی بیٹی، جسے بار بار کہا جاتا ہے کہ بے نظیر سندھ دھرتی کی بیٹی تھی. تو بے نظیر کے جب والد ذوالفقار علی بھٹو کو جس طرح پھانسی ہوئی اور اس کے بعد انہیں شہید کا درجہ دیا گیا، آج تک وہ سوگ منایا جاتا ہے اور پھر کہا گیا کہ بے نظیر انصاف کے لیے باہر نکلی تھی. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ کل عمر رباب ایک بے نظیر کی شکل میں سامنے آئے. تو اس سے پہلے کہ کہیں بہت دیر ہو جائے عمر رباب کو انصاف کے لیے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک بھر سے آوازیں آ رہی ہیں، ٹاپ ٹرینڈز چل رہے ہیں فیس بک کے اوپر، واٹس ایپس کے اوپر، سوشل میڈیا بھرا ہوا ہے، سیٹلائٹ پر بھی ہم خبریں دیکھ رہے ہیں، انٹرنیشنل میڈیا بھی اس ایشو کو ہائی لائٹ کیے ہوئے. تو عمران خان صاحب کہیں دیر نہ ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو کوئی بڑا نقصان ہو جائے عمر رباب یا ان کے ساتھ جڑے ہوئے تمام لوگوں کو جس کیس کو پرسو کر رہے ہیں، انٹروین کریں، حق کی آواز بنے، جو سچ ہے سچ کو سامنے لائیں، جو لوگ اس میں ملوث ہیں انہیں کیفے کردار تک پہنچایا جائے. اور ایک بات میں واضح طور پر کہہ رہا ہوں، اگر آئی جی سندھ میں دم نہیں ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ شاید وہ اس کیس کو پرسو نہیں کر سکتے، تو فی الفور اس ادارے سے مستعفی ہو جائیں، اس عہدے کو چھوڑ دیں، یا پھر اپنا تبادلہ کسی ایسی جگہ کروا لیں کہ جہاں انہیں دودھ اور شہد کی نہریں جو ہیں ان کو پینے کے لیے ملے. یہاں پہ ایسے کسی بہادر سپاہی کو بیٹھنے کی ضرورت ہے جو عمر رباب جیسی نہ جانے کتنی بیٹیاں، مظلوم بیٹیاں ہیں جو اپنے انصاف کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھا رہی ہیں. مجھے یہاں دیجیے اجازت، اللہ کے بعد. A1 TV، سب پہ نظر، اندر کی خبر.